अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू डियर सिस्टर्स। आज की इस क्लास में हम आप सबका इस्तकबाल करते हैं। इंशाल्लाह इन टुडेज क्लास चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 4 तक हम रिवीजन कंटिन्यू करेंगे। आई रिक्वेस्ट आवर उस्ताजा सफ़ा बाजी दुआओं के साथ क्लास का आगाज करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। आप सभी बहनों का हम इस क्लास में इस्तकबाल करते हैं। अहलन व सहलन व मरहबन, खुश आमदीद। आज इंशाल्लाह हम जो हमने रिवीजन क्लास स्टार्ट की थी फर्स्ट टू फोर्थ चैप्टर के जो हम रिवीजन कर रहे थे उसके आगे का कंटिन्यूएशन करेंगे। हमने थर्ड चैप्टर जो कि नाउन है उसको स्टार्ट किया था। आज उसके आगे का कंटिन्यू हम इंशाल्लाह करेंगे। ओके अब तक हमने लास्ट टाइम हमने हरफ जर पढ़ा था। हरफ जर के कुछ मीनिंग्स देखे थे विद एग्जांपल्स। तो आई होप आप सभी ने याद किया होगा हरफ जर मीनिंग के साथ। फिर हमने नाउन स्टार्ट किया था। नाउन के बारे में हमने 4 चीज़ें जो कि ज़रूरी है देखना वो हम देख रहे थे। उसमें से हमने जेंडर देखा था, फिर नंबर यानी आदद देखा था, उसके बाद फिर हम वसअत यानी कैपेसिटी ये हम देख रहे थे। उसमें से हमने कॉमन यानी इस्म का आम होना यानी कॉमन नकीरा होना, कॉमन नाउन या प्रॉपर नाउन, उसमें से कॉमन हम कैसे पहचानेंगे वो हमने देख लिया था। ठीक है, आज इंशाल्लाह प्रॉपर नाउन जो है उसके 7 टाइप्स यानी प्रॉपर नाउन के अंदर 7 टाइप्स ऑफ प्रॉपर नाउन्स आते हैं, वो इंशाल्लाह हम एक एक करके देखेंगे। ओके ठीक है, टाइप्स ऑफ नाउन जो है हमारे 2 नाउन है टाइप्स ऑफ नाउन, एक नकीरा यानी कॉमन जो कि इसमें आम कहलाता है, और एक प्रॉपर नाउन जिसको हम मारिफा के नाम से जानते हैं। अब मारिफा यानी प्रॉपर नाउन के अंदर 7 टाइप्स ऑफ नाउन है। सबसे फर्स्ट जो है इसमें अलम, हम एक एक करके इंशाल्लाह समझेंगे इसको क्या है। जी बाजी नेक्स्ट स्लाइड करिए। फर्स्ट टाइप ऑफ प्रॉपर नाउन जो है वो है इसमें अलम। इसमें अलम यानी जी और एक स्लाइड। ओके जी नेक्स्ट और एक स्लाइड करिए। ओके इसमें अलम यानी किसी भी इंसान का या जगह का या कोई भी चीज़ का खास जो नाम होता है उसको हम इसमें अलम कहलाते हैं। ठीक है, जैसे प्रॉपर नेम इंसानों के नाम होते हैं या सिटी के नेम है, जो भी है उसको हम प्रॉपर नाउन कहलाएंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पर एग्जांपल से आयशा, जईद, अमरीका, फैसल, मस्जिद, यानी ये सब नाम है यानी प्रॉपर नाउन। किसी भी इंसान का हो चाहे सिटी का हो जो भी हो, किसी थिंग का हो, प्रॉपर जो नाउन है जो हमारे नेम्स होते हैं प्रॉपर वो इसके अंदर आएंगे, इसको हम इसमें अलम कहते हैं। ठीक है, तो ये फर्स्ट टाइप का प्रॉपर नाउन है इसमें अलम। नेक्स्ट है हमारा इसमें मुअर्रिफ बिल्लाम। जी नेक्स्ट करिए। मुअर्रिफ बिल्लाम यानी जब भी कोई भी इस्म है उसको हम लाम से प्रॉपर बनाते हैं तो उसको हम कहते हैं इसमें मुअर्रिफ बिल्लाम। यानी कोई भी जैसे किताबुन है, किताबुन ये क्या है, ये हमने देखा कि कॉमन नाउन है। अब इसको अगर मुझे प्रॉपर करना है तो हम इसके पहले हम अल लगा देंगे। अल लगा देंगे, उससे क्या हो जाएगा, वो जो किताब है वो अल किताब होकर वो प्रॉपर यानी प्रॉपर नाउन के अंदर आ जाएगी, डेफिनेट हो जाएगा। जैसे हम इंग्लिश में द बुक कहते हैं, द बुक यानी एक कोई खास बुक है। अगर मैं अ बुक कहूँ तो वो एनी बुक होगी यानी कोई भी किताब हो सकती है, लेकिन जब हम द बुक कहेंगे तो वो एक खास स्पेसिफिक, हम किसी एक स्पेसिफिक किताब को कह रहे हैं। ठीक है, तो जब भी हम अलिफ लाम लगाकर कोई भी कॉमन नाउन को प्रॉपर बनाए तो वो कहलाएगा इसमें मुअर्रिफ बिल्लाम। ठीक है, आपको शुरू में देखना है, अगर शुरू में यानी आपका इस्म है उसके शुरू में अलिफ लाम यानी अल अगर आए
تو وہ کیا ہے آپ کے پراپر ناؤن کے اندر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک چیز اس میں یاد رکھنی ہے کہ جب ہم ال لگاتے ہیں کوئی بھی اسم پہ تو جو اسم کے اینڈ میں جو آخری حرف پر جو تنوین ہوتی ہے وہ ڈراپ ہو کر ایک سنگل حرکت رہ جائے گی. ٹھیک ہے. یعنی عربی میں کیا ہوتا ہے آپ کے کوئی بھی ورڈ پہ یا تو ال رہے گا یا تو تنوین رہے گا. اگر تنوین ہے تو ساتھ میں ال نہیں آئے گا اور اگر ال ہے تو تنوین نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. یہ دونوں آپ نے دیکھنا ہے. تنوین ہے تو وہ کامن ہے, اگر ال آ گیا تو وہ خاص ہوا, اور خاص ہونے کی وجہ سے جو تنوین جو تھی اس کی وہ نکل کر کیا صرف ایک ہی اگر سپوز اگر دمتین تھا تو صرف ایک دمہ رہ جائے گا. ٹھیک ہے. جیسے ہم ایگزامپلس دیکھیں گے, جیسے کتابن ہے, یہ کامن ہے, اس کو میں نے خاص بنایا ہم ال لگانے کے بعد, تو ال کتابو. اب جو کتابن کا تنوین ہے بن وہ نکل کر صرف ایک دمہ رہ جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ایک دم آپ نے ذہن میں بٹھانا ہے, ال کے ساتھ یس الکتابو, ال کے ساتھ تنوین کبھی بھی نہیں آئے گا. اینڈ ود دیٹ ال وہ جو اسم ہوگا وہ کس میں شمار ہوگا, پراپر ناؤن کے اندر. ٹھیک ہے. معرف باللام, ڈیفینیٹ آرٹیکل. جی نیکسٹ سلائڈ کریے. دیکھیے یہاں پر بہت سارے آپ کو ایگزامپلس ہے. کتابن ال لگنے کے بعد جب ہم اس کو کامن سے پراپر کر رہے ہیں تو ہم نے الکتابو کیا, ایک جو تنوین تھا وہ ڈراپ ہو گیا. ویسے ہی قلمن, یہ قلمن کامن ہے, نکیرہ ہے. اب مجھے پراپر کرنا ہے تو ہم نے ال لگا دیا, ال لگانے کے بعد جو لاسٹ میں من میں تنوین جو ہے وہ ڈراپ ہو کر القلمو. ہر اس میں آپ دیکھیں گے کبیرن الکبیرو, صغیرن الصغیرو. ٹھیک ہے. اور یہاں پر ال پڑھتے ٹائم ہمیں یہ پتا ہے یعنی حروف شمسی کون سے, حروف قمری کون سے. تو ہم نے اگر حروف شمسی ہے تو ال نہیں پڑھیں گے, جیسے الصغیرو, الصغیرو نہیں. ویسے ہی الکبیرو کیونکہ یہ حروف قمری ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر بھی دیکھیے جیسے الشیطان, اس میں بھی کیا ہے الف لام ہے, الف لام یعنی یہ بھی معرفہ ہے. ویسے ہی الرحمن الرحیم, ان سب میں الف لام آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے معرفہ ہے, پراپر ناؤن ہے. اوکے جی نیکسٹ کریے. یہ آپ نے دھیان میں رکھنا ہے, کبھی بھی ہم نے نکیرہ سے پراپر ناؤن میں کرنا ہے تو آپ نے تنوین کو گرانی ہے. نیکسٹ جو تھرڈ ٹائپ آف پراپر ناؤن ہے وہ ہے ووکیٹو ناؤن. ووکیٹو یعنی اس کو ہم عربی یا اردو میں کہیں گے اس میں ندا. ندا کہتے ہیں آواز دینے کو. ٹھیک ہے. تو عرب میں خاص یہ مشہور ہے, یعنی عرب جب بھی کسی کو آواز دیتے ہیں تو وہ یا کر کے پکارتے ہیں. جیسے کسی کا نام ہے, جیسے میرا نام ہے صفا, تو ہم کیسے ڈائریکٹلی صفا کہلائیں گے, لیکن جب عرب لوگ یا کر کے پکارتے ہیں جیسے او صفا. ٹھیک ہے. تو یا از یور ووکیٹو ناؤن. ووکیٹو ناؤن جب بھی ہمیں کسی کو آواز دینا ہے تب ہم یا کا استعمال کریں گے. اگر کوئی سامنے کسی شخص کو میں پکار رہی ہوں تو یا زینبو, یا فاطمہ, یا عائشہ, یا زید, ایسے ہم پکاریں گے. لیکن سپوز اگر کچھ گروپ ہے, ٹھیک ہے, اور گروپ میں کسی کو بلانا ہے تو ہم یا ایہا اور یا ایتوہا کا استعمال کرتے ہیں. اب دونوں کا بھی استعمال کرنا ہے. اگر جس کو ہم پکار رہے ہیں جو گروپ میں ہے, اگر وہ ال کے بعد یعنی وہ میسکولن ناؤن ہے تو ہم یا ایہا کا استعمال کریں گے. اگر ال کے بعد یعنی یا ایتوہا جو ال آئے گا یعنی جس کو ہم پکار رہے ہیں جو گروپ میں ہے, اگر وہ مؤنث ہے تو پھر ہم یا ایتوہا کا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. یا ہم ایک انسان کو بلانے کے لیے یوز کریں گے. جی نیکسٹ سلائڈ کریے, جس کو ہم انگلش میں او کہہ سکتے ہیں. جیسے یہاں پر دیکھیے یا زینبو, یا زیدو, او زینب, او زید. ٹھیک ہے. اب یہاں پر دیکھیے جیسے قرآن میں بار بار دہرایا گیا ہے یا ایھا الذین آمنو. اب دیکھیے الذین آمنو, یہاں پر یہ میسکولن کے لیے ہے الذین, تو اسی لیے ہم نے یا ایھا کا استعمال کیا. اب نیچے دیکھیے النفس, نفس ہم نے نفس دیکھے تھے کہ نفس جو ہے مؤنث میں آتا ہے, اور مؤنث کون سا, ہم سماعی مؤنث کی بات کر رہے ہیں. تو النفس اس میں آتا ہے, اسی لیے جب ہم نے وہ کہنا ہے تو ہم نے یا ایتوہا کا استعمال کیا. ٹھیک ہے. تو اگر مذکر ہے تو یا ایھا, مؤنث ہے تو یا ایتوہن, یا ایتوہا. اوکے. یعنی الف لام کے ساتھ جو آئے گا وہ. اور اگر آپ نے صرف پرسن کو بلانا ہے تو وہ چاہے میل ہو فیمیل ہو, آپ نے صرف یا ہی کہنا ہے. یہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں یا ایھا یا ایتوہا, اگر الف لام سے سٹارٹ ہو رہا ہے, الف لام سے کوئی
इस नेम स्टार्ट हो रहा है तो उसमें देखना है अलिफ लाम के बाद मुजक्कर है या मुअन्नस है। मुजक्कर तो या अय्युहा, मुअन्नस तो या अय्यतुहा। ओके जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके हम फोर्थ टाइप ऑफ प्रॉपर नाउन है इसमें मौसूला, यानी हम इसको कहेंगे रिलेटिव नाउन। यानी अगर हमें कुछ जोड़ना है तो उसके लिए हम ये इसमें मौसूला का इस्तेमाल करते हैं। इसके मीनिंग देखिए, यानी इसके मीनिंग होते हैं दीवान हूँ, यानी वो जो, यानी हमें जब जैसे मुझे कहना है कि जैसे हम किसी को डिस्क्राइब कर रहे हैं, वो जो लाल कलर का ये पहनी है या जो भी है, तो हम जब डिस्क्राइब करेंगे तो हमने ये अल्लदी यानी मौसूला का इस्तेमाल करना है कुछ सेंटेंस मिलाने के लिए। अब इसमें मुज़क्कर के लिए, मुअन्नस के लिए अलग है, वाहिद, मुसन्ना और जमा सब के लिए अलग है। जैसे अगर कोई एक शख्स है जिसको मुझे कहना है तो मैं कहूंगी अल्लदी, वो एक जो, ठीक है, मुज़क्कर के लिए। अगर वही सामने मुअन्नस के लिए मुझे कहना है तो मैं कहूंगी अल्लती, सेम मीनिंग, वो एक जो, बट अरबी में मुज़क्कर के लिए अलग, मुअन्नस के लिए अलग, दीवान हूँ, ठीक है। वैसे ही अगर दो कोई किसी के बारे में दो शख्स है, उन दोनों के बारे में डिस्क्राइब करना है, अगर वो दो मुज़क्कर है तो मैं कहूंगी अल्लदानी, और अगर वो दो मुअन्नस है तो मैं कहूंगी अल्लतानी, ठीक है। फिर अगर जमा है तो अल्लदीना मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए अल्लाती या अल्लाई, ठीक है। जैसे या अय्युहल्लदीना आमनु, तो ये अल्लदीना ये क्या है, ये जमा के लिए, प्लूरल के लिए इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। जी नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके इसमें आप इंग्लिश में मीनिंग देख सकते हैं अल्लदी, यानी इसकी एक स्पेसिफिक मीनिंग नहीं है, यानी दीवान हूँ हम ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। अब वो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करता है, जैसा सेंटेंस रहेगा उसमें आप वो ट्रांसलेशन के हिसाब से आप वर्ड फिट कर सकते हैं, या तो हु या फिर दैट या विच, ठीक है। यानी सिंगुलर के लिए अलग, मैस्कुलिन के लिए अलग, फेमिनिन के लिए अलग। वैसे ही अल्लादानी दोज टू हु, फिर वैसे ही फेमिनिन के लिए अल्लातानी। ओके तो ये अभी यहाँ पर देखिए नीचे एक आयत दी गई है, या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अब यहाँ पर देखिए अल्लज़ी खलक़कुम, अल्लज़ी वो जिसने तुमको पैदा किया, अल्लज़ी द वन हु क्रिएटेड यू, यानी ये अल्लाह की तरफ इशारा है कि उसने पैदा किया, तो ये क्या है, मुज़क्कर के लिए है और वो भी सिंगुलर है, ठीक है। तो आप बेशुमार अल्फाज देखेंगे अल्लज़ी बहुत जगह इस्तेमाल हुआ है, यानी जैसे पहले बताया गया है कि ए लोगो इबादत करो तुम्हारे रब की, फिर कनेक्ट करके करते हुए ये बताया है कि वो जिसने तुमको पैदा किया, द वन हु क्रिएटेड यू, ठीक है। तो ये मिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये भी हमारे प्रॉपर नाउन में शुमार होगा, इसमें मौसूला। जी नेक्स्ट करिए। अब यहाँ पर बहुत सारे सेंटेंस वगैरह दिए हैं, आप एक एक करके यानी पढ़ते जाइए, इसको समझिए, और इसमें अल्लदी का इस्तेमाल, अल्लदानी का, अल्लदीना का, इन सब का इस्तेमाल दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर जो इतने बड़े बड़े सेंटेंस है, ऐसा नहीं है कि हमें उसकी पूरी मीनिंग आती है, यानी अब हम सीख रहे हैं ना, तो ऐसा नहीं होगा कि आप इतने बड़े सेंटेंस दे के आपने डरना नहीं है कि हमें इसका ट्रांसलेशन कैसे आएगा। आप सिर्फ फोकस करिए वो वर्ड पे, यानी वो वर्ड कैसे इस्तेमाल हो रहा है उस पे फोकस करिए। अब जो आगे है जैसे अत्तालिबुल्लज़ी फ़ी सफ़ी सदीक़ी, अब मुझे सफ़ का मतलब नहीं पता, सदीक़ी का मतलब नहीं पता, ओके दैट्स फाइन, आपने इतना बड़ा इससे डरना नहीं है। हम खाली ये देख रहे हैं अल्लज़ी कैसे इस्तेमाल हो रहा है। नीचे सेंटेंस का ट्रांसलेशन देखिए, द स्टूडेंट हु इज़ इन द क्लास, यानी अब एक शख्स है वो, तो अल्लज़ी का इस्तेमाल हुआ। वैसे ही द टू स्टूडेंट्स के लिए अत्तालिबानी लदानी, यानी तालिब एक है, तालिबान दो है, तो दो के लिए अल्लादानी का इस्तेमाल हुआ, ठीक है। तो आप थोड़ा सेंटेंस देखिए और यानी ट्रांसलेशन देखिए और उस हिसाब से देखिए कि कैसे इस्तेमाल हो रहा है, यानी उसका मीनिंग क्या फिट हो रहा है वो देखिए। ओके और जैसे जैसे आप वर्ड पढ़ते जाएंगे, न्यू न्यू सेंटेंस, तो कोशिश करिए एक एक कुछ वोकेबलरी में अपने ऐड करते जाइए। जैसे सफ़ का मतलब क्लास पता चला, सदीक का मतलब दोस्त हुआ, तो जो जो ऐसे सेंटेंस पढ़ेंगे तो आप कोशिश करिए एक एक, दो दो, तीन तीन, जैसे जैसे हो आप याद करने की कोशिश करिए, ठीक है। जी बाजी नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके नेक्स्ट है फिफ्थ टाइप ऑफ ये नाउन,
وہ ہے ڈیمونسٹریٹو پروناؤن، اس کو کہیں گے ہم اسماء الاشارہ. اسماء الاشارہ یعنی جب ہم کسی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، تو اس کے لیے ہم یہ اسم کا استعمال کریں گے. جیسے مجھے کہنا ہے یہ کتاب، جیسے میرے سامنے کچھ رکھا ہوا ہے یہ کتاب. جیسے کوئی دور ہے، ہم کہتے ہیں نا وہ چیز، وہ والا پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. تو جب بھی ہم نے پوائنٹ کرنا ہے، چاہے سامنے ہو چاہے دور ہو، تو ہم اس کے لیے یہ اسم کا استعمال کریں گے، جس کو ہم کہیں گے اسماء الاشارہ ڈیمونسٹریٹو پروناؤن. جیسے انگلش میں دس، دیٹ، دیز، دوز جو ہوتا ہے اس کے لیے استعمال کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی نیکسٹ سلائڈ کریے. اب اس میں جو اشارہ جو ہے وہ آپ کے سامنے کے لیے الگ اشارہ ہے، پروناؤن ہے، اور دور کے لیے الگ ہے. جو سامنے ہے اس کو ہم کہیں گے اسماء الاشارہ للقریب، یعنی نزدیک کے لیے، قریب کے لیے. اور دور ہے کوئی چیز، دور کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے تو ہم بعید کا پروناؤن استعمال کریں گے، یعنی فا، ڈسٹینٹ آبجیکٹ. ٹھیک ہے، فا آبجیکٹ، للبعید. اوکے. اب دیکھیے یہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے سارے ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس. قریب کے لیے اگر سامنے کوئی چیز ہے، مذکر میں ہے، ایک ہے تو میں کہوں گی ہاذا، یہ، دس. دو ہے تو میں کہوں گی ہاذانی، یہ دو، دیز ٹو. اور بہت ہے، دو سے زیادہ ہے تو میں کہوں گی ہاؤلائی، یہ سب. ٹھیک ہے. اب فرق کیا ہے، عربی میں ڈوئل کے لیے الگ ہے. اگر انگلش میں کہنا ہوتا چاہے دو ہو یا دو سے زیادہ ہو، ہم دیز کہتے، دیز ٹو. دو سے زیادہ بھی رہیں گے تو بھی دیز ہی آئے گا. بٹ عربی میں ڈوئل کے لیے یعنی دو چیز کے لیے الگ گردان ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ہاذا یہ ایک، ہاذانی یہ دو، اور ہاؤلائی یہ سب. اگر مؤنث ہے، جیسے یہاں پر گاڑی ہے تو میں کہوں گی ہاذہ سیارہ، یہ گاڑی ہے. ٹھیک ہے. اگر دو ہے تو میں کہوں گی ہاتانی، اور بہت سارے ہیں تو میں کہوں گی ہاؤلائی یہ سب. اوکے. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ ہم جو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کسی چیز کو مذکر کے لیے کر رہے ہیں یا مؤنث. اگر کتاب ہے تو کتاب مذکر ہے تو اسی لیے ہم ہاذا کہیں گے. بہت ساری ہے، ہاؤلائی کہیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ سب آپ نے دیکھنا ہے کہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. پھر اگر کوئی چیز جو ہے فار ہے، دور ہے، تو ہم للبعید کا اشارہ استعمال کریں گے. اگر وہ مذکر ہے، ایک ہے، تو ہم کہیں گے ذالک، دیٹ، وہ. دو ہے تو ذانک، وہ دو، دوز ٹو. اور دو سے زیادہ ہے تو ہم کہیں گے اولئک، وہ سب. اوکے. ویسے ہی اگر مؤنث ہے تو ہم کہیں گے تلک، وہ ایک، تانی کا وہ دو، اور الائی کا وہ سب. اس کے لیے آپ نے یاد کیسے کرنا ہے، آپ رائٹ ہینڈ لیجئے، رائٹ ہینڈ فار مذکر میسکولین، لیفٹ ہینڈ فار مؤنث فیمینن. اور ایک انگلی کھولیے، ہاذا سامنے رکھیے، یعنی سامنے اشارہ کرتے ہوئے کہیے ہاذا. اور دو کھولیے، ہاذانی. پھر دو یعنی پورے پانچوں انگلی کھولیے اور پوائنٹ آؤٹ کریے ہاؤلائی. تو ایسے آپ کو یاد ہو جائے گا، ہاذا، ہاذانی، ہاؤلائی. یہ آپ نے یاد کر لیا. پھر لیفٹ ہینڈ لیجئے مؤنث کے لیے، ہذہ ایک انگلی کھولیے، ہاتانی کے لیے دو انگلی کھولیے، پانچوں انگلی کھول کر یہ کہیے ہاؤلائی. ویسے ہی بعید کے لیے تھوڑا دور، یعنی پورے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیے. مذکر کے لیے پھر سے رائٹ ہینڈ، ویسے ہی ون انگلی، ٹو انگلی، اینڈ پورے پانچوں انگلی، اور لیفٹ ہینڈ. ٹھیک ہے. تو ایسے انشاءاللہ آپ کریں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گا. اس کو آپ نے بار بار یاد کر یعنی دہرانا ہے، تب جا کے آپ کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہ ہے ہمارے اسماء الاشارہ. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. اوکے. نیکسٹ ہے پوزیسو ناؤن، جس کو ہم کہیں گے اسم مضاف. پوزیسو ناؤن یعنی آپ کو جب بھی کوئی دو اسم ہوگے، ان دونوں کے درمیان کچھ ریلیشن ہوگا. دو اسم ہوگے، ان دونوں کے درمیان کچھ ریلیشن ہوگا، کچھ نسبت دی جائے گی ایک اسم کو دوسرے اسم پر. تو اس کے لیے ہم کہیں گے اسم مضاف. اس میں اسم مضاف استعمال ہوگا. جیسے کہ یعنی یہ ایک پوزیسو ناؤن بھی ہے، یعنی اگر ہمیں بتانا ہے پوزیشن کسی کا، کسی کو بلونگ کرتا ہے کوئی چیز، تو بھی ہم یہ اسم مضاف یعنی پوزیسو ناؤن بتائیں گے. جیسے یہاں پر اگزامپل دیکھیے، بک آف زید. اب بک بھی ناؤن ہے، زید بھی ناؤن ہے. دونوں اسم یعنی دونوں ناؤن کے درمیان کچھ ریلیشن ہے کہ وہ بک جو ہے زید کی ہے نا. تو دونوں اسم کے درمیان کچھ ریلیشن شپ ہے. تو اس کے لیے یہ ہے، یہ جو آف جو لگتا ہے، یا تو آف یا تو جیسے زیڈس بک. اب زیڈس بک اینڈ بک آف زید دونوں آر سیم، لیکن خالی استعمال کرنے میں فرق ہے. ایک جگہ آف ہے، ایک ایس لگایا ہوا ہے، بٹ دونوں کی میننگ سیم ہے. تو جبھی بھی جہاں پر بھی آپ کو آف کا میننگ جو انگلش میں آئے گا، وہ آپ کو عربی میں اسم مضاف کے طور پر ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اور اردو میں اس کو کا، کے کا مطلب ہوگا. اب یہاں پر کیسے کرنا ہے، جیسے بک آف زید ہے تو بک کو ہم ٹرانسلیٹ کریں گے عربی میں بک
को कहते हैं किताब, जैद को कहते हैं जैद, यानी नाम है उसका। ओके, अब हमने बुक लिख लिया किताब, किताब और जैद। अब यहाँ पर देखिए जो भी मुजाफ यानी जो फर्स्ट पार्ट रहता है ना उसको हम कहेंगे मुजाफ, और सेकंड पार्ट रहता है उसको हम कहेंगे मुजाफ इलैह। जो मुजाफ रहता है उस पे कभी भी तनवीन नहीं आएगी, मुजाफ पे कभी भी तनवीन नहीं आएगी, उस पर सिर्फ एक हरकत होगी, यानी दम्मा होगा, मोस्टली आपको दम्मा नजर आएगा, ठीक है, दम्मा होगा। और जो मुजाफ इलैह है उसमें आपको कसरा नजर आएगी, ठीक है, कसरा या कसरतैन, डिपेंड करेगा वो कौन सा, यानी क्या कौन सा नाउन है, कैसा है, ठीक है। मुजाफ पे सिर्फ एक हरकत होगी, दम्मा होगा, और मुजाफ इलैह पे कसरा होगा, और मुजाफ जो रहेगा उस पर अल नहीं आएगा, तो इसीलिए हम अल किताबु नहीं कह सकते, बिकॉज मुजाफ पे कभी भी अल नहीं आता है, हम इसको कहेंगे किताबु। अब यहाँ पर एक्चुअल क्या है वर्ड किताबुन, बट बिकॉज इट इज मुदाफ हमने उसको किताबु किया, ठीक है। जो फर्स्ट होता है, जो पजेस्ट होता है, उसको हम मुजाफ कहते हैं, फर्स्ट पार्ट ऑफ दैट सेंटेंस मुजाफ। और नेक्स्ट इज मुजाफ इलैह। यहाँ पर देखिए आपको स्लाइड में कुछ रूल्स बताए गए हैं मुजाफ और मुजाफ इलैह के। मुजाफ क्या है, जो चीज ओन्ड है, पजेस्ट है, उसको हम मुजाफ कहेंगे। जैसे किताब जैदिन, तो किताब क्या है, यानी जैद की किताब है, तो किताब जो है वो ओन्ड है, पजेस्ट है, बाय होम, बाय जैद। तो जैद कौन है, ओनर है, पजेसर है। नहीं, दिस इज नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस, ये कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, ये मुरक्कब है जो हम इंशाल्लाह आगे समझेंगे, ठीक है, ये कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। तो यहाँ पर देखिए समझे, पजेसर यानी जिसकी चीज है वो, जो ओन करता है, जिसने उसको खरीदा है, ओनर है। और पजेस्ट यानी जो चीज उसके अंडर है वो पजेस्ट। तो जो फर्स्ट है मुजाफ, अब उसके रूल्स क्या है, सबसे पहले उस पे वो हमेशा फर्स्ट आएगा आपके सेंटेंस में। और सेकंड रूल ये है कि उस पर कभी भी तनवीन नहीं आएगी, यानी दो दम्मा कभी नहीं रहेगा, उस पर सिर्फ एक, यानी एक दम्मा होगा। फिर मुजाफ कभी भी कसरा नहीं लेगा, उस पर कसरा नहीं आएगी, और उस पर अल भी नहीं आएगा, ठीक है। तो ये आपने 4 रूल याद रखना है, अल नहीं लेगा, कसरा नहीं लेगा, और तनवीन नहीं लेगा, और वो हमेशा फर्स्ट आता है। मुजाफ इलैह मुजाफ के बाद आएगा, और उसका रूल ये है कि वो तनवीन ले सकता है, यानी तनवीन ले सकता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ कसरतैन वाला तनवीन, यानी 2 जेर, दम्मतैन और फतहतैन नहीं लेगा, ओके। और मुजाफ इलैह कसरा ले सकता है, यानी कसरा या कसरतैन, कसरा या कसरतैन यही लेगा, दम्मा या दम्मतैन या फतहा ये सब नहीं लेता। और मुजाफ इलैह अल ले सकता है, ठीक है। मुजाफ अल नहीं ले सकता, जो इलैह है मुजाफ इलैह पजेसर जो है वो अल ले सकता है, ओके। ये आपको रूल्स याद, यानी आप याद रखेंगे तो आप फॉर्म करते टाइम या समझते टाइम आपको आप इजीली कर सकते हैं। जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल्स है बहुत सारे। पेन ऑफ महमूद, फर्स्ट है पेन ऑफ महमूद, पेन को कहते हैं कलम, महमूद तो नाम है तो हम महमूद लिखेंगे। अब पेन को हम पहले लिखेंगे, यानी जो चीज पजेस्ड है वो पहले आएगी, उसके बाद उसका पजेसर आएगा, ठीक है। ओनर या पजेसर जो है वो बाद में आएगा, सबसे पहले जो चीज पजेस्ड है वो आएगी, तो हमने कलम लिखा और महमूद लिखा। अब रूल्स के हिसाब से कलमुन नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि उस पर तनवीन नहीं होती, तो हमने सिर्फ एक दम्मा लगा दिया कलमु। अल भी नहीं हो सकता, तो हम अल नहीं लगाएंगे इस पे, ठीक है। महमूदिन, अब मुजाफ इलैह का रूल क्या है कि वो कसरतैन यानी ले सकता है, तो हमने यहाँ पर कसरतैन लगा दिया, क्योंकि महमूद जो है नाम है, और नाम कैसे, महमूदुन है ना, मोहम्मदुन, ये सब पे तनवीन होती है, जो ये सब नेम्स है अरबिक नेम्स, उस पे तनवीन होती है। तो हम महमूदुन नहीं करेंगे, बिकॉज मुजाफ इलैह का ये रूल है कि वो सिर्फ कसरतैन ले सकता है या कसरा ले सकता है, और अल तो नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि ये प्रॉपर खुद ही प्रॉपर नाम है, तो जो प्रॉपर नाम है उस पे हम फिर से वापस अल लगाकर और प्रॉपर नहीं कर सकते, ठीक है। ओके, यहाँ पर नीचे एग्जाम्पल देखिए, डोर ऑफ अ मोस्क। अब डोर को हम कहते हैं बाब, मोस्क यानी मस्जिद, तो हमने दरवाजा पहले लिखा, बाब, और मस्जिद आगे लिखा। बाब, बाबुन है, एक्चुअल वर्ड है बाबुन, दरवाजा। तो मुजाफ का रूल देखेंगे, तनवीन नहीं लेगा,
تو ہم نے بابو کیا، ال بھی نہیں لے گا تو ہم ال نہیں لگائیں گے. مسجدن، اب یہ مسجدن ورڈ ہے لیکن کیونکہ مضاف الیہ کسرتین لے سکتا ہے اسی لیے ہم کریں گے مسجدن. اوکے، اب یہاں پر مسجدی نہیں کریں گے. کسرہ کب آئے گا یعنی ایک سنگل کب ہوگا جب ال لگے گا تب. اب یہاں پر تو ال نہیں ہے نا تو ہم مسجدن رکھیں گے. ٹھیک ہے، پھر نیکسٹ ہے کتاب اللہ، بک آف اللہ. ذائقۃ الموت، موت کا مزہ. ٹھیک ہے، یعنی اردو میں آپ کو کا کے کی کے کا مطلب دکھائے گا. ہاں ہاں، باب المسجدی، ہاں یہ رائٹ ہے، یہ بھی پراپر ہے. باب المسجدی ایسے بھی لکھ سکتے ہیں یا بابو مسجدن، دونوں کا میننگ سیم ہوگا. باب المسجدی، بابو مسجدن، دونوں کا میننگ سیم ہے. اب وہ ال بھی لگا سکتے ہیں، ال نہیں لگا سکتے، دونوں بھی رائٹ ہے. اگر ال لگے گا تو ایک کسرہ ہوگا، ال نہیں لگے گا تو دو کسرہ لگے گا. ٹھیک ہے جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. اوکے، یہاں پر دیکھیے قرآن کی آیت ہے فاصبر ان وعد اللہ حق. وعد اللہ، وعد اللہ یعنی وعدہ اللہ کا، اللہ کا وعدہ. اوکے، تو یہاں پر بھی جو ہے یہ مضاف مضاف الیہ ہے، اس میں مضاف ہے، یعنی کا کے کی کے کا مطلب ہے نا دا پرومس آف اللہ، وعد اللہ. اب یہاں پر بھی سیم رول اپنے سب جگہ دیکھنا ہے کہ مضاف پہ ال نہیں ہونا چاہیے اور تنوین نہیں ہونا چاہیے اور مضاف الیہ جو ہے وہ کسرہ یا کسرتین لینا چاہیے. ٹھیک ہے، پھر دیکھیے ورثتی جنتین، ورثتی جنتی یعنی انہیریٹرز آف پیراڈائز. یہاں پر بھی آف کا مطلب ہے نا. تو جہاں پر یہاں پر بھی دیکھیے یہ بھی دو اسم ہے، تو یہاں پر بھی ہم مضاف، اسم مضاف کا یہ ہم یہاں پر بھی فارمیٹ لگائیں گے. ٹھیک ہے جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. اوکے، اب یہاں پر بہت ساری سلائڈ ہے، ہر اس میں آپ کو قرآن کی آیت دی گئی ہے. آپ چلیے ہم یہ دیکھتے ہیں. جیسے سورہ ملک کی فرسٹ آیت ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اب یہاں پر دیکھیے الذی ہم نے پڑھا، اس میں موصولہ ہے، یہ بھی مذکر کے لیے سنگولر کے لیے. ٹھیک ہے، الذی وہ جس کے ہاتھ میں، بیدہ الملک وہ جس کے ہاتھ میں کیا ہے، بادشاہی ہے. بی یہ ہم نے دیکھا حرف جر ہے، ہم نے لاسٹ کلاس میں دیکھا تھا حرف جر ہے بی. اور اس کے بعد الملکو، الملکو یہ ملکن کا الملکو ہے، یعنی یہ ایک اسپیسیفک پراپر ناؤن ہے، ڈیفینٹ آرٹیکل یہاں پر لگ گیا ہے الملکو. ٹھیک ہے، پھر وہ بھی ہم نے دیکھا تھا. پھر علا، علا یہ حرف جر ہے اور شیء قدیر. اب یہاں پر دیکھیے شیء یہ کیا ہے، یعنی اس میں سارے آپ نے جو جو اب تک سیکھا ہے اس میں سے بہت کچھ آ رہے ہیں. شیء اس پہ تنوین ہے تو یہ آپ کے کامن ناؤن میں چلے جائے گا. قدیر یہ بھی تنوین ہے تو یہ بھی آپ کا کامن ناؤن ہے. ٹھیک ہے جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. تو آپ ایسے ہر ایک آیت میں آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ نے جو جو پڑھا حرف جر آئیں گے یا کامن ناؤن ہے یا اس میں موصولہ ہے کہ اس میں اشارہ آئے گا. تو آپ ایسے ایسے کر کے ایک ایک آیت پڑھ کے آپ یعنی اینالائز کریے کہ ہم نے کیا سیکھا اور کیا کہاں پر کیا آ رہا ہے. نیکسٹ لاسٹ جو ہے ہمارا 7 ٹائپ آف پراپر ناؤن، وہ ہے ضمائر، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں پروناؤنس. پروناؤنس یعنی جب بھی ہم جیسے ہم ناؤن کے بدلے میں جو بھی ورڈ استعمال کیا جاتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں، پروناؤن. جیسے اگر مجھے میرے بارے میں کچھ کہنا ہے یا سپوز ہم عائشہ ایک لڑکی ہے اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں تو ہم کیا کہیں گے کہ عائشہ میری دوست ہے. سپوز عائشہ میری دوست ہے، پھر میں بار بار اس کا نام نہیں لیتے رہوں گی. عائشہ اسکول گئی، عائشہ گھر آئی، عائشہ بیٹھی، عائشہ کھڑی ہوئی، عائشہ اچھی، عائشہ یہ ہے. میں بار بار وہ نہیں لوں گی، میں اس کے بدلے کچھ ایک ورڈ استعمال کروں گی. جیسے وہ بیٹھی ہے، وہ کھڑی ہے، وہ ادھر گئی، وہ ابھی آئی، یا جو بھی ہے نا. تو ہم وہ یہ ہم ایسے ورڈ کا استعمال کرتے. تو جو ناؤن کے بدلے میں، اسم کے بدلے میں استعمال کیا جاتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں پروناؤنس. ضمائر جس کو ہم عربی میں کہیں گے ضمائر. اوکے یس، شی ہی اٹ جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ. اوکے، اب یہ جو ضمائر ہے جیسے اردو میں ہم کہیں گے ضمائر، وہ 2 ٹائپس کے ہیں، ایک ہے اٹیچ اور ایک ہے ڈی اٹیچ. ضمائر متصلہ اور ایک ہے اب ضمائر المنفصلہ، اٹیچ اینڈ ڈی اٹیچ. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے.
ओके, अटैच यानी वो आपके वर्ड से जो वर्ड होगा उसके साथ अटैच होगा, और डिटैच यानी वो वर्ड से जुदा होगा, अलग होगा, सेपरेट होगा। ठीक है, तो हम अटैच प्रोनाउन देखेंगे। अब अटैच प्रोनाउन ये जो है आपके फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन, इन सब के लिए अलग है। थर्ड पर्सन यानी ऐसा शख्स जो गायब है, जैसे यहाँ अभी मौजूद नहीं है, गायब है। और सेकंड पर्सन यानी जिससे हम बात कर रहे हैं। फर्स्ट पर्सन यानी मैं खुद, हम अपने बारे में जब बात करेंगे तब। अब यहाँ पर देखिए थर्ड पर्सन के बारे में, यानी ऐसा शख्स जो गायब है, हमारे सामने नहीं है, उसको हम, उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? वाहिद अगर एक सिंगुलर रहेगा तो उसके लिए हु का इस्तेमाल किया जाएगा, हु। और अगर वो मुअन्नस है तो हम हाँ इस्तेमाल करेंगे। अब इसके एग्जाम्पल के साथ देखेंगे तब आपको इंशाल्लाह समझ में आएगा। अगर दो है, दो गायब चीज है, उनके लिए हमें प्रोनाउन का इस्तेमाल करना है, तो हम हुमा का इस्तेमाल करेंगे, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए। और अगर जमा है, यानी दो से ज्यादा है कोई चीज, उसके बारे में हमने प्रोनाउन का इस्तेमाल करना है, तो हम हुम का इस्तेमाल करेंगे फॉर मुज़क्कर, और मुअन्नस रहेगा तो हुन्ना। ठीक है, देयर, ही, हिज, हु, और हुमा यानी उन दोनों का, और हुम यानी उन सब का। ठीक है जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। वैसे ही अगर सेकंड पर्सन यानी हम जिससे बात कर रहे हैं, मुखातिब है, जिससे हम बात कर रहे हैं, उसको सेकंड पर्सन कहलाएंगे, तो हम उसके लिए का इस्तेमाल करेंगे फॉर सिंगुलर मैस्कुलिन। अगर कोई सामने मुज़क्कर है, एक है, तो मैं क का इस्तेमाल करूंगी। वैसे ही अगर मुअन्नस है तो मैं की का इस्तेमाल करूंगी। और अगर दो सामने है, चाहे मुज़क्कर हो मुअन्नस हो, हम कुमा का इस्तेमाल करेंगे। और सामने मेरे बहुत सारे मुज़क्कर है तो कुम, बहुत सारी मुअन्नस है तो कुन्ना। देखिए ये सब जो ज़माइर है वो आपको याद करने हैं। ये हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, क, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, ऐसे आप या पेनी पढ़ पढ़ के ऐसे आपने याद करना है। जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। फिर लास्ट फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन यानी जब हम अपने बारे में, खुद के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे? अगर वाहिद है, यानी मैं खुद अपने लिए, फॉर सिंगुलर पर्सन के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ अपने लिए, तो मैं यानी या का इस्तेमाल करूंगी या फिर नी का इस्तेमाल करूंगी। ठीक है, और अगर हम बहुत सारे हैं, हम यानी फर्स्ट पर्सन में बहुत सारे हैं, यानी एक से ज्यादा है, इसमें मुसन्ना डुअल के लिए अलग नहीं है, डुअल और जो प्लूरल है दो से ज्यादा, सबके लिए सेम होंगे। उसके लिए ना का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, ना। जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए आयत है रब्बना आतिना। रब्बना, रब यानी रब, ना इज फॉर हम सब, हम सब, फर्स्ट पर्सन यानी हम सब का रब। आतिना, अता कर ना, हम सब को, ये भी क्या है? जमा है। ठीक है, यानी ये अटैच प्रोनाउन है। आप देख सकते हैं कि वर्ड है रब, और नून जो है इसके साथ अटैच है। आतिना में भी नून अलिफ जो है वो अटैच है। तो यानी जब भी मिला होगा तो हम उसको अटैच प्रोनाउन कहेंगे, या फिर ज़मीर मुत्तसिला। ओके, ये फिर वकीना। वकीना में भी आप देख सकते हैं जो रेड इसमें मार्क है, वकीना, और बचा हमको, ना, हम सबको, ये भी जमा है फर्स्ट पर्सन के लिए। और फर्स्ट पर्सन में मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए सेम ज़मीर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, फिर वैसे ही नेक्स्ट आयत में देखेंगे रब्बी जिदनी, जिद ज्यादा करनी मुझे। ठीक है, किस में ज्यादा कर? इल्मा, इल्म में। तो ये भी नी यानी फर्स्ट पर्सन के लिए या फिर या लगेगा, यानी या लग सकता है, या फिर नून, नून और या नी लगेगा। ठीक है, जैसे हम कहते हैं रब्बी, तो उसमें भी बा और या भी होता है, मेरे रब। ठीक है, जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं आप। अब हम कैसे, किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। जैसे मुझे कहना है कि उसकी किताब, तो किताबुहु, एक शख्स है, किताबुहु। अगर वही मुअन्नस है, मुझे कहना है कि ह बुक, तो किताबुहा। तो हम यहाँ पर क्या इस्तेमाल, जमीर इस्तेमाल करें, यानी हम किताबु ऑफ, किसकी किताब, किसकी, हम नाम नहीं कह रहे, हम नाम की जगह पर उस प्रोनाउन को इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, तो मैं ऐसे भी कह सकती हूँ किताबु जईदिन, तो उसके बदले, जैद के बदले मैंने नाम के बदले प्रोनाउन का इस्तेमाल की, ज़मीर का इस्तेमाल की, और किताबुहु फॉर सिंगुलर। अगर मुअन्नस है तो किताबुहा। अगर दो की किताब कहना है तो किताबुहुमा, उन दोनों की किताब। देखिए ये सब गायब है थर्ड पर्सन के लिए। मुअन्नस के लिए भी सेम, किताबुहुमा, उन दोनों की किताब। अगर बहुत सारे की किताब मुझे बात करना है कि वो उन सब की किताब है, तो मैं कहूँगी किताबुहुम।
فار مذکر، اور مؤنث ہے فیمینن ہے تو میں کہوں گی کتابہن، ان سب کی کتاب. آپ ایسے بے شمار آپ بہت سارے ورڈز لیجئے، جیسے رب، ربہ، ربہا، ربہما، ربہم، ربہن. ٹھیک ہے، پھر کتاب لیا، پھر قلم لیجئے، یعنی ایک ایک ورڈ ڈالتے جائیے اور ایسے پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائے گا. قلمہ، قلمہا. ٹھیک ہے، ایک ایک ورڈ لیجئے، پین لیجئے، پھر جو آپ کو جس کی وکیبلری آتی ہے اور جو بھی ایزی چیز ہے، کرسی ہے تو کرسیہ، کرسیہا، ایسے کرتے جائیے تو آپ کو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پھر ہم آتے ہیں سیکنڈ پرسن کے لیے. سیکنڈ پرسن کے لیے دیکھیے، تمہاری کتاب، جیسے مجھے کہنا ہے آپ کی کتاب، آپ سامنے ہو میرے، مجھے کہنا ہے آپ کی کتاب. مذکر ہے تو میں کہوں گی کتابک. مؤنث ہے کتابکی. یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں صرف فتحہ اور کسرہ سے پورا یہ چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، دو ہے سامنے، کتابکما، آپ دونوں کی کتاب. مؤنث اور مذکر دونوں کے لیے سیم. پھر اگر بہت سارے ہیں تو کتابکم، آپ سب کی کتاب. اور مؤنث ہے بہت سارے تو میں کہوں گی کتابکن، تم سب کی کتاب. ٹھیک ہے، اگر مجھے میرے بارے میں کہنا ہے کہ میری کتاب ہے تو میں کہوں گی کتابی، میری کتاب، فور سنگولر، ون پرسن. اگر بہت سارے ہیں ہم تو میں کہوں گی کتابنا، ہم سب کی کتاب. جیسے ہم ربنا کہتے ہیں، ربی میرا رب، ربنا ہم سب کا رب. ٹھیک ہے. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. آئی ہوپ آپ کو سب کو سمجھ میں آ رہا ہوگا. میں فاسٹ جا رہی ہوں کیونکہ یہ ریویژن ہے اسی لیے. اب نیکسٹ ہے ڈیٹیچ پروناؤنس. ڈیٹیچ یعنی جو آپ کے ورڈ سے سیپریٹ ہوں گے، جدا ہوں گے، ساتھ میں نہیں ہوں گے. اس کے لیے بھی سیم، تھرڈ پرسن، سیکنڈ پرسن، فرسٹ پرسن، سب کے لیے الگ الگ پروناؤنس ہے. اگر سنگولر ہے، واحد مذکر ہے تو میں کہوں گی ہوا، وہ، ہی. دیکھیے وہ جو ہما ہم تھا نا، وہ ہز، ہرز وہ تھا، دیئرز. اور یہ جو ہے وہ ہی، شی، اٹ، دے، اس کے لیے استعمال ہوگا. ٹھیک ہے، ہوا وہ ایک، ہیا وہ ایک یعنی عورت. اگر دو کے بارے میں کہنا ہے تو میں کہوں گی ہما، وہ دونوں مرد. مؤنث کے لیے بھی وہ دونوں کے لیے ہما آئے گا. اگر مجھے کہنا ہے کہ وہ سب مرد تو میں کہوں گی ہم، اور وہ سب عورتیں تو ہن، تھرڈ پرسن یعنی جو غائب ہے. سیکنڈ پرسن کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں، اگر مذکر ہے سنگولر تو انت، تم. ٹھیک ہے، تم ایک. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. اگر مؤنث ہے تو میں کہوں گی انتی، تم ایک. جیسے آپ، جیسے میں کہوں گی انتی عائشہ، یعنی تم عائشہ ہو تو انتی. ٹھیک ہے، اگر زید سامنے کھڑا ہے تو میں کہوں گی انت زیدن، تم زید ہو. ٹھیک ہے. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. پھر اگر دو رہیں گے تو انتما، مذکر مؤنث دونوں کے لیے. اور جمع رہے گا تو انتم، تم سب یا آپ سب، یو آل. اگر مؤنث ہے یو آل، آپ سب، تو انتن. اوکے. اور اگر فرسٹ پرسن ہے تو میرے لیے میں استعمال کروں گی انا، آئی. جیسے انا صفا، میں صفا ہوں. انا مسلمتن، میں مسلمان ہوں. ٹھیک ہے، تو انا کا استعمال کریں گے. اور اگر بہت سارے ہیں ہم تو ہم کہیں گے نحنو. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. نحنو یعنی ہم سب. ٹھیک ہے، جمع کے لیے. اب دو بھی رہیں گے تو بھی ہم نحنو کا استعمال کریں گے، دو سے زیادہ ہے تو بھی نحنو. فرسٹ پرسن میں آپ دیکھیں گے کہ جمع اور مثنیٰ دونوں کے لیے ایک سیم ہے، اور فرسٹ یعنی اور سنگولر کے لیے الگ ہے. ٹھیک ہے، انا اور نحنو. اس کے لیے بھی آپ انگلی کھول کے آپ پریکٹس کر سکتے ہیں. دور کا اشارہ کریے، ہوا، ایک انگلی کھولیے رائٹ ہینڈ مذکر کے لیے. پھر دو انگلی کھولیے ہما، پانچ انگلی کھولیے ہم. پھر لیفٹ ہینڈ کی ایک انگلی کھولیے، دو انگلی کھولیے، پانچ انگلی کھولیے. ٹھیک ہے، پھر سامنے اشارہ کریے، جیسے آپ سامنے کسی کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہو، انت ایک کھولیے، پھر انتما دو کھولیے، پانچوں کھولیے، انتم. ٹھیک ہے، ایسے پریکٹس کرنا، تب انشاءاللہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے گا. اوکے. اب دونوں میں فرق کیا ہے؟ اٹیچ، ڈیٹیچ. یہ ہم دیکھنے سے تو محسوس کر سکتے ہیں کہ اگر جڑا ہے تو ڈیٹیچ، اٹیچ ہے، جڑا نہیں ہے تو ڈیٹیچ ہے. بٹ دونوں میں فرق کیا ہے؟ جیسے ہمیں کہنا ہے ہز بک، اس کی کتاب، تو ہم ہو کا استعمال کریں گے، اٹیچ والی ضمیر، کتاب ہو. اگر مجھے کہنا ہے ہی از سو اینڈ سو، سم ون، تو میں ہوا کا استعمال کروں گی. ٹھیک ہے، یعنی اگر ہی، شی، دے، اس کے مطلب کا استعمال کرنا ہے تو ہوا یہ والی گردان یوز کریں گے، ڈیٹیچ والی. اور اگر ہز، ہرز، دیئرز، اس کے لیے استعمال کرنا ہے اس کا، اس کا، اس کی کتاب، اس کا گھر، اس کا دروازہ، تو پھر وہ ہم اٹیچ ضمیر استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. جی باجی نیکسٹ سلائڈ کریے. آئی ہوپ آپ سب کو کلیئر ہوتے جا رہا ہوگا. جی ہاں، جسے ہم انگلش میں 8 کہتے ہیں، بٹ ہم عربی میں یعنی اسی کے مقابلے میں ہم استعمال کریں گے. جیسے
बुक है तो हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, ही तो नहीं कहेंगे ना, हम इट का इस्तेमाल करते हैं। तो वो अरबी में वैसे देखना है कि वो मुज़क्कर है या मुअन्नस है, फिर वो उसी का इस्तेमाल होगा, हुआ या हु या हियर या हाँ, ठीक है। जी नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर देखिए, कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए हुवल्लाहु, वही अल्लाह है, अल अहद यानी अकेला। हुआ यहाँ पर डिटैच प्रोनाउन है, ज़मायर मुनफसिला है। मुनफसिला में भी कौन सी है, मुज़क्कर की है और सिंगुलर है, और वो भी थर्ड पर्सन है, हुआ, ही इज, ठीक है। जी नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा आपको चार्ट दिया हुआ है, हुआ, हुमा, अंत और नहनु तक के। आप इसमें सब पढ़िए, देखिए, हुआ मुस्लिमुन, ही इज़ अ मुस्लिम, वो मुसलमान है। हुमा मुस्लिमानी, वो दोनों मुसलमान है। हुम मुस्लिमूना, वो सब मुसलमान है, ये मुज़क्कर के लिए हुआ। फिर मुस्लिमा औरत है तो हिया मुस्लिमतुन, वो मुसलमान औरत है, शी इज़ अ मुस्लिमा। हुमा मुस्लिमतानी, दे बोता मुस्लिमा, एंड हुन्ना मुस्लिमातुन, वो सब मुसलमान औरतें हैं। ठीक है, वैसे ही सामने के लिए अंत मुस्लिमुन, अंत अंति मुस्लिमतुन, वैसे ही हम एक एक करके सारे यानी जो जितने भी नहनु तक है उसके साथ हम मुस्लिम का वर्ड अटैच करते जाएंगे, जिस हिसाब से, यानी मुज़क्कर है तो उस हिसाब से, मुअन्नस है उस हिसाब से। अना मुस्लिमुन, मैं मुसलमान हूँ। अगर हम औरत औरत है तो हम कहेंगे अना मुस्लिमतुन, ठीक है। और हम अगर हम सब है, यानी में से मेरे पास और दो तीन औरतें हैं, यानी या तो दो है, तो मैं कहूँगी नहनु मुस्लिमात, ठीक है। जी बाजी नेक्स्ट स्लाइड करिए। तो ये आपने ये याद कर रखना है कि हुआ, हुमा, हुम कब इस्तेमाल करेंगे, डिटैच कब इस्तेमाल करेंगे, अटैच कब इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब यहाँ पर आपको जो भी आयत दी गई है फॉर योर एक्सरसाइज, आप उसमें देखिए हमने क्या क्या पढ़ा है, उसमें से क्या क्या आ रहा है। उलाई का हमने देखा, आला देखा, हुदन क्या है, कॉमन है, मिन देखा, प्रीपोजिशन है, रब्बिहिम, अब यहाँ पर देखिए रब्बिहिम, उन सब का रब, दे लॉर्ड। अब हिम, ये जो है ये हमने पढ़ा, जमीर किसकी है, अटैच की है, यानी मुत्तसिला है, जुड़ी हुई दिख रही है ना, तो ये अटैच प्रोनाउन है। हु, हुमा, हुम। अब यहाँ पर हिम कैसे हुआ, वो इंशाल्लाह जब आप और पढ़ते जाएंगे तो आपको, यानी ये थोड़ा और आगे आगे हाई रूल्स रहेंगे, वो आपको आगे आगे पढ़ते पढ़ते समझ में आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए हुमुल मुफलिहून, अब यहाँ पर देखिए रब्बिहिम में भी हुम है और हुमुल मुफलिहून में भी हुम है, दोनों में फर्क क्या है, एक अटैच है, यानी यहाँ पर देखिए हुमुल मुफलिहून, ये अलग अलग है, जुड़ा नहीं है, ठीक है। तो आपको अटैच और डिटैच आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। अगर जुड़ा है तो अटैच है, नहीं जुड़ा है तो वो डिटैच है। ओके, और इसमें से ये भी फर्क आपको समझ में आएगा, जैसे देयर लॉर्ड, और ये क्या है, हुमुल मुफलिहून, दे आर दी वन हु आर सक्सेसफुल, है ना, तो दे आर ये हम अलग प्रोनाउन का इस्तेमाल करेंगे, और जब देयर बताना है कि उसका वो चीज है तो हम अटैच का ही इस्तेमाल करेंगे। जब भी बताना है कि उसकी चीज है, या जरूरी नहीं चीज, मैं एक एग्जांपल के तौर पर बता रही हूँ, यानी वो उसका है, वो उन दोनों का है, उन सब का है, तो हम अटैच का इस्तेमाल करेंगे। और जब खास, यानी किसी का बताना नहीं है कि वो किसी का है, हम जब उस इंसान के बारे में बात करेंगे, उसके बदले में हमने कुछ इस्तेमाल करना है, तो फिर वो डिटैच की ज़मीर हम यूज करेंगे, ठीक है। जी नेक्स्ट स्लाइड करिए बाजी। ठीक है, और नेक्स्ट स्लाइड करिए। यहाँ पर आपको बहुत सारे एक्सरसाइज के तौर पर दी गई है, आप सभी ने हर एक आयत जो जो स्लाइड में है सब लेना है, एक एक पढ़ना है, क्या क्या आ रहा है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, कॉमन नाउन है, हर्फ जर है, सबको मार्क करना है, और आपको स्लाइड में दिखा, यानी लिखा हुआ है, यानी मार्क कलर्स दिए हुए हैं, क्या डेफिनेट आर्टिकल किससे पॉइंट आउट है, वो सब आप देख सकते हैं। जी ओके, हमारा लास्ट चैप्टर है, फोर्थ चैप्टर, जो कि नाउन के मुतालिक है, यानी जो नाउन के बारे में हम सीख रहे थे, चार चीज नाउन को इस्तेमाल करने के लिए जो फोर चारों चीज हमें याद रखनी होगी, उसका लास्ट है एराब, दैट इज स्टेटस। ओके, अब स्टेटस क्या है, यानी एराब किसे कहते हैं, आपके इसम में आप देखेंगे कि एक ही इसम होगा, लेकिन उसके स्टेटस में यानी चेंजेस आते रहेंगे, कुछ चेंजेस आते रहेंगे, उसको हम एराब कहते हैं। अब वो कहाँ पर यानी हमें कैसे पता चलेगा क्या चेंज हुए, आप इसम के आखिरी हर्फ को देखेंगे, इसम के आखिरी हर्फ पे देखना है, उसको देखना है कि उसकी हालत क्या है, यानी इसम का आखिरी हर्फ,
पे दम्मा है, कसरा है, फतहा है, दम्मतैन है, फतहतैन है, कसरतैन है, ये बताता है उसका एराब। ठीक है, अगर दम्मतैन है तो उसकी अलग हालत है, अगर फतहतैन है तो उसकी अलग हालत है, कसरतैन है तो उसकी अलग हालत है। ठीक है, तो एराब यानी तीन, कोई भी इसम की तीन हालत होती है, तीन हालत यानी थ्री स्टेटस होते हैं, यानी तीनों में से कोई एक हालत उसकी होगी। यानी क्या है इसका मतलब, आप इसम के आखिरी हर्फ पे देखेंगे, आखिरी हर्फ पे कौन सी हरकत है, फतहा वाली है, कसरा वाली है, दम्मा वाली है। फतहा वाली यानी फतहा या फतहतैन दोनों भी आएंगे, कसरा कसरतैन, दम्मा दम्मतैन। ठीक है, ये तीन हालत होगी हमारे इसम की, जिसको हम अरबी में कहते हैं अगर मरफू, मंसूब और मजरूर। मरफू यानी अगर दम्मा या दम्मतैन है यानी पेश है या दो पेश है तो उसको कहेंगे मरफू, मरफू हालत। ठीक है, और अगर फतहा या फतहतैन है तो हम कहेंगे मंसूब, और कसरा या कसरतैन है तो हम उसको कहेंगे हालत मजरूर। ठीक है जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर देखिए एक ही वर्ड है सब जगह, किताब किताब किताब, सब जगह एक ही वर्ड है, सिर्फ फर्क क्या है, एक जगह किताबुन है, एक किताबन है, एक किताबिन है। अब ये चेंज होता है, नहीं आपके सेंटेंस में कि कभी किताबुन आएगा, कभी किताबन आएगा, कभी किताबिन आएगा, वो डिपेंड करेगा कि उसके पहले कौन से वर्ड्स आए, वो इंशाल्लाह और आगे आगे जब आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा। तो ये तीनों हालत अलग अलग है, वर्ड सेम है, मीनिंग सेम है, बुक बुक बुक, बट उनकी हालत अलग है। यानी एंड में एक जगह दम्मतैन है, एक जगह कसरतैन, एक जगह फतहतैन। ठीक है, तो जहाँ पर दम्मतैन है, दम्मा या दम्मतैन होगा तो हम उसको कहेंगे हालत रफा, या उसको मरफू कहा जाता है, यानी वो मरफू हालत में है। फिर वैसे ही किताबन, फतहतैन है यहाँ पर तो हम कहेंगे उसकी हालत जो है नसब है, या उसको हम मंसूब भी कहते हैं। नसब एंड मंसूब वन एंड द सेम। ठीक है, यानी उसके वर्ड अलग अलग है। फिर अगर कसरा या कसरतैन है, जैसे किताबिन कसरतैन है यहाँ पर, तो उसको हम कहेंगे उसकी जो हालत है उसकी हालत जर है, जेनेटिव केस। और ये हालत जर कब होती है, हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा, अगर इसम के पहले क्या आता है, हरफे जर लग जाएगा तो वो इसम की हालत जर में चली जाएगी। ओके, और ये एक पॉइंट हमेशा आपने नोट करके रखना है कि अरबी में सारे इस्म आपके डिफ़ॉल्ट केस हालत रफ़ा में होंगे, यानी उस पर दम्मा होगा या दम्मतैन होगा। ठीक है, किताबुन, कलमुन, कुर्सियुन, बाबुन, ओके, सब हालत मरफू होगा, रफ़ा में होगा, दम्मतैन के साथ होगा। कसरतैन और फतहतैन सिर्फ कुछ वजह के वजह से वो लेगा, बाकी डिफ़ॉल्ट केस क्या है, मरफू। ओके, यानी रफ़ा के साथ। जी भाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, यहाँ पर देखिए प्लीज नोट में लिखा हुआ है कि अरबी में हर इसम जो है हालत रफा में होगा। ठीक है, हालत रफा में होगा। किताबुन अगर अल भी लग गया तो भी हालत रफा है, अल किताबु दम्मा है ना, यानी अगर दम्मा है या दम्मतैन है, एक दम्मा है दो दम्मा है, वो हालत रफा ही होगा। ठीक है, तो किताबुन से बना अल किताबु, ये भी हालत रफा है। आपको सारे जो भी आप नेम्स यानी नाउन्स देखेंगे, आपको सब के सब हालत रफा में ही मिलेंगे। जर और नसब में सिर्फ कुछ वजह से बनेगा, जैसे कि हमने जर में देखे कि कब होता है, हरफ जर लगता है तब, और हमने अभी पढ़े मुजाफ इलैह जो है कसरतैन लेता है ना, तो मुजाफ इलैह रहेगा तो भी उसकी हालत क्या हो जाएगी, कसरतैन, यानी हालत जर हो जाएगी। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए अल किताबु फिल किताबी, अल किताबु ये एक्चुअल है, किताबुन से बना अल किताबु, उससे हमने जब फी लगा दिया तो वो अल किताबू से हुआ अल किताबी, हालत रफ़ा था उससे गया हालत जर में। ओके, तो डिफ़ॉल्ट केस रफ़ा, ओनली व्हेन सम कुछ प्रपोजिशन आ रहे हैं या कुछ रूल्स अप्लाई हो रहा है तो आपका जर या नसब में वो इसम चले जाएगा। ठीक है जी बाजी, नेक्स्ट स्लाइड करिए। ओके, अब यहाँ पर देखिए क़तल दाऊदु जालूत, ये कुरान की आयत है, क़तल दाऊदु जालूत, दाऊद किल्ड जालूद, दाऊद ने जालूद का कत्ल किया। अब यहाँ पर देखिए दाऊदू, इसकी हालत देखिए,
दम्मा है यानी हालत रफा है, और जालूत यानी दोनों भी नाम है बट डिफरेंशिएट कैसे हो रहा है, जालूतू नहीं है जालूत है। अब वो आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि दाऊदू कैसे क्यों हुआ, जालूता क्यों हुआ, ये हमारे फेल का चैप्टर आ जाएगा, ठीक है। तो दाऊदू जालूता दोनों भी नाम है बट डिफरेंशिएट करने के लिए उसकी हालत है, एंड का जो हर्फ है उसकी हरकत है। दाऊद के एंड में दम्मा है यानी उसकी हालत रफा है, नॉमिनेटिव केस है। और जो जालूत है वो भी नाम है बट उसका जो आखिरी हर्फ है उस पर फतहा है, वो नसब, हालत नसब में है, एक्यूजेटिव केस, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए लास्ट इसमें देखिए, ओके वेरी गुड, फाइल एंड मफूल, वेरी गुड। लास्ट में देखिए, देखिए एक ही नाम है मुहम्मदुन मोहम्मद, यानी सब जगह मोहम्मद मोहम्मद मोहम्मद, नेम सेम है बट एक जगह है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, मुहम्मदुन है, फिर अशहदु अन्ना मुहम्मदन, वैसे ही अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, सब जगह नेम का मीनिंग चेंज नहीं हो रहा है, यानी मोहम्मद है तो वो मोहम्मद ही है बट उसकी हालत चेंज हो रही है, एक जगह मोहम्मदुन, एक जगह मोहम्मदन, एक जगह मोहम्मदिन। अब यहाँ पर देखिए मोहम्मदुन जो है हालत रफ़ा यानी मरफू की हालत है, मुहम्मदन मंसूब की हालत है, मुहम्मदिन जो है वो मजरूर की हालत है। अब यहाँ पर आपको इसका मजरूर क्यों हुआ उसका वो रूल आपको पता है, बिकॉज अला आया है ना, अला आया है, अला क्या है, हरफ जर है, दैट्स वाई वो मुहम्मदुन से हुआ मुहम्मदिन, ओके। अब ये नसब कब लेता है वो फिर इंशाल्लाह और हायर लेवल होगा, तब आप सीखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मोहम्मदुन वर्ड है तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन है बराबर, क्योंकि उसके पीछे यानी मोहम्मद वर्ड के पहले ना हरफ जर है ना कुछ ऐसा है जिससे वो हालत नसब में चले जाएगा, तो दैट्स वाई उसकी डिफ़ॉल्ट केस मोहम्मदुन है। लेकिन जब वही मोहम्मदुन हमने अल्लाह दरूद में लगा दिया तो बिकॉज ऑफ अला दैट बिकेम मोहम्मदिन, ठीक है। आई होप आपको समझा है, यानी तीन हालत रहेगी, कैसे पहचानेंगे, आखिरी हर्फ को देखना है, यानी आपके इसम का आखिरी हर्फ, उस पे दम्मा या दम्मतैन, फतहा या फतहतैन, कसरा या कसरतैन, ये तीनों में से कुछ होगा, ये तीनों को ही आइडेंटिफाई करना है। दम्मा रहेगा तो मजरूर मरफू, कसरा है तो मजरूर, और फतहा है तो मंसूब, ओके। आई होप ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। जी बाजी नेक्स्ट स्लाइड करिए, आई थिंक ये फिनिश हुआ है, ओके वेरी गुड, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा चारों लेसन जो है रिवीजन कंप्लीट हुआ है। अब जल्दी से मुझे पूछिए, किसी को कुछ भी डाउट है थोड़ा सा भी किधर भी कहीं भी, तो आप पूछ सकते हैं। हमने स्पीड में लिया है क्योंकि ये रिवीजन है, आपने रिकॉर्डिंग देखी होगी इसीलिए हमने जल्दी से ही किया है, ओके। और आपको जो ग्रुप्स पे होमवर्क सेंड किए गए हैं, क्या आप वो होमवर्क्स कर रहे हैं? जी सिस्टर फरहीन, आपको मैंने अनम्यूट किया है, बोलिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अटैच्ड एंड डिटैच्ड जो प्रोनाउंस हैं, प्रोनाउंस ही है ना, अटैच एंड डिटैच, actually where it is not like how, because attach and detach both have same this मीनिंग one, yeah, who, नो नो huma, whom, yeah, नो, दोनों की सेम मीनिंग नहीं है। देखिए मैंने कहा अटैच में, अटैच हम कब लगाएंगे, जब मुझे कहना है यानी किसी पोजेशन के बारे में बताना है, मेरा, उसका, तुम्हारा, तब हम अटैच प्रोनाउन लेंगे, ठीक है। okay, लेकिन अगर मुझे नाम के बदले में लेना है तब हम डिटैच लेंगे। अगर मुझे कहना है फरहीन तो मैं आपके लिए इस्तेमाल करूंगी अंती, ओके, यानी तुम, यानी आप सामने हो तो मैं कहूंगी अंती। अगर मुझे कहना है फरहीन की किताब, यानी अगर मैंने एक बार कह दिया फरहीन, फिर उसके बाद मुझे कहना है फरहीन की किताब, तो मैं कहूंगी किताबुहा या किताबु की, आप सामने हो इसीलिए, ठीक है। तो जब भी पोजेशन के बारे में बात होगी, किसी चीज को हमने बताना है कि वो उसका है, बिलोंग करता है उसको, तो वहां पर अटैच प्रोनाउन आएगा। अगर इंसान के यानी वो इसम के बदले में उसको प्रोनाउन को इस्तेमाल करना है तो वो डिटैच आएगा, ही शी दे, ओके। generally for the things it's going for the attached, and for the humans and all these things detached. Whenever there is possession Yeah, belonging to something, that time attach, attach, okay, okay, yeah, jazakallah. okay. आमीन व इय्याकी। जी सिस्टर निदा, सफा बाजी, ये एक्सरसाइज नंबर 4 सूरह बकरा आयत नंबर 5 में है।
क्या स्लाइड में आ जा? जी रफत बाजी, आप स्लाइड बैक करिए जी। यहाँ पर एक्सरसाइज 5 सूरह बकरा आया नंबर 5, आया नंबर 5। ये अटैच और डिटैच का आपको कुछ डाउट है, थोड़ा क्लेरिफाई हाँ, दिस वन, ओके। देखो यहाँ पर रब्बी हिम है, राइट? तो यहाँ पर ये पोजेसिव नाउन है, और हुम है, दिस बिकम्स अ प्रोनाउन, राइट? प्रोनाउन, तो बोथ आर डिफरेंट, राइट? ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे पर्सनल प्रोनाउन जो लिखा है यहाँ पे देयर, ऐसे दो अलग ही अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा है कि लाइक इन कॉन्टेक्स्ट विद दिस आयत ओनली। यू अंडरस्टैंड माय क्वेरी? नो, आप लास्ट में क्या बोले? आई डिडंट गॉट, वापस बोलिए। जो देखो ब्लू में लिखा है, देखो यहाँ पर है ना, ये हम पोजेसिव नाउन अलग है या अलग है? एक मिनट। देखिए, ये दोनों भी पर्सनल प्रोनाउन है, लेकिन एक है अटैच, एक है डिटैच, है ना? तो उसमें आपकी क्वेरी क्या है? वापस बोलिए एक बार। ओके, वेट। जी बोलिए अभी। एक्चुअली ये जो नहीं ये दोनों अलग अलग है, लेकिन यहाँ पर है ना जो कलर कोडिंग दिया हुआ है नीचे एक्सप्लेनेशन के, वहां पर है ना देयर दो बार लिखा, एक बार पोजेसिव नाउन में देयर लॉर्ड है, और यहाँ पर पर्सनल प्रोनाउन में देयर अटैच थर्ड पर्सन है। तो यहाँ पर ये चीज के लिए एक्सप्लेनेशन नहीं है ना, ये समझ गए आप? ग्रीन कलर नहीं, हाँ, अच्छा, ओके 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 ओके। हाँ, देखिए, हाँ, दोनों भी पर्सनल प्रोनाउन है। वो ग्रीन में कलर कोड क्यों है, वो ये दिखा रहा है कि वो अटैच है। नहीं, लेकिन यहाँ पर जैसे देयर्स, द बुक बिलो, देयर्स अपन इंग्लिश में बोलते हैं ना, देयर्स, समझ गए आप? ओके, अच्छा, ओके तो ओके ओके। देखिए, तो यहाँ पर ये जो एक मिनट इब्राहिम जकरिया, हाँ, तो यहाँ पर ये रब बी हिम है, तो यहाँ पर ये सिर्फ यहाँ पे ग्रामेटिकली सिर्फ पोजेसिव नाउन ही होगा ना, ये पर्टिकुलर वर्ड। हाँ, ये पोजेसिव देयर नाउन में भी भी है। जाएगा, पर्सनल हाँ, प्रोनाउन भी हो जाएगा। जी, दोनों भी है यहाँ पर। पर्सनल प्रोनाउन भी है और पोजेसिव नाउन भी है। जो इसमें मुजाफ हमने देखा था वो भी है, और पर्सनल प्रोनाउन भी है। तो इसीलिए वो पर्सनल प्रोनाउन का कोडिंग ब्लू में दिखाया है कि वो पर्सनल में भी है, एंड ग्रीन में दिखाया है कि वो आपका इसमें मुजाफ, दैट इज पोजेसिव नाउन भी है। रब्बी हिम, उनका रब ना, देयर लॉर्ड। तो हमने देखा जब कहा कि यानी दो रब है और हिम है, यानी दो इसम है ना, दोनों के बीच में रिलेशन है कि उनका रब है। So it will belong to both categories, right? Yes, yeah. Okay, jazakallah. Okay, आमीन व इय्याकी। ओके, ठीक है। आई होप अभी सबको क्लियर है सब। हाँ, और मैं ये कह रही थी कि आपको जो होमवर्क्स भेजे गए हैं, तो आप क्या सभी कर रहे हैं होमवर्क्स? चैट बॉक्स में बताइए, आपने होमवर्क करना स्टार्ट किया है? और आपको जो नंबर्स दिए गए थे सेंड करने, क्या आप वो सेंड कर रहे हैं सबको, यानी होमवर्क करके? जल्दी बताइए मुझे चैट बॉक्स में। और देखिए, आप सुन रहे हैं, आई होप कि आप रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं अच्छी तरीके से। तो किसी के भी कुछ डाउट्स नहीं आ रहे, यानी आपको एकदम अच्छे से समझ रहा है, या फिर आप यानी क्यों, मतलब ऐसा है कि थोड़ा बहुत ऐसा यानी कुछ डाउट वगैरह होना चाहिए ना? यस, या यू कैन राइट इन अ बुक एंड सेंड। यस, कुछ क्वेरी वगैरह नहीं आ रही है तो आप, यानी एकदम डिफ़िकल्ट है, या आप नहीं पढ़ रहे हैं, या कुछ, अगर जो भी चीज़ है तो आप हमें बता सकते हैं। अभी टेस्ट भी आने वाला है, तो आप सभी को अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। ओके, आई होप कि आप सभी को अच्छे से समझा हो। कुछ भी अगर डाउट वगैरह हो, प्लीज़ आप होमवर्क करिए। एक्सरसाइज में मैंने अभी सब तो नहीं पढ़ा है, जो भी एक्सरसाइज है इसमें स्लाइड में दी गई है, वो उसको समझिए क्या कहाँ पर क्या है, और जो होमवर्क दिए गए हैं उसको भी करिए, प्रैक्टिस करिए, तब जाके इंशाल्लाह आपको अच्छे से समझेगा। और होमवर्क करते टाइम या पढ़ते टाइम जहाँ पे भी जब भी डाउट आए, या तो कुरान पढ़ रहे हो उसमें डाउट आए, तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है? आप जो आप ग्रुप पे नंबर है उसमें आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फसाद आंटी को आप ऑडियो भेजिए, या मुझे भेजिए आप,
کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنے ڈاؤٹس کلیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اوکے. جی رفت باجی آپ لگا دیجیے دعائے قنوت. رفت باجی, you can play دعائے قنوت نازلہ now. اوکے سسٹرس, آپ سے یہ میں گزارش کروں گی کہ دیکھیے جو بھی ہوم ورک سینڈ ہوتے ہیں نا, تو پلیز اس کو پریکٹس کرنے کی کوشش کریے, ورنہ کیسا ہے کہ آپ ایسے نہیں سمجھ پائیں گے. یعنی تھوڑا سا پڑھ لیا ایک بار تو ایسے نہیں سمجھ پائیں گے آپ, تو اسی لیے پریکٹس کرتے جائیے. جو جو ہوم ورکس بھیجے جائیں گے گروپ میں, کوشش کریے کہ آپ بک میں نوٹ ڈاؤن کریے اس کو اور سینڈ کریے, تاکہ آپ کو پتہ بھی چلے کہ رانگ ہے یا رائٹ ہے. اگر آپ نے صرف اپنے تک لکھ لیا اور ہو سکتا ہے وہ رانگ رہے گا, تو پھر یہ آپ کے لیے یعنی نقصان دہ ہوگا نا. تو پلیز آپ پوسٹ کریے, جو نمبرز دیے گئے ہیں ان میں سے بھیجیے, پھر آپ کو پتہ چلے گا. اگر کچھ مسٹیکس ہوگی تو کریکشن کر کے آ جائے گا, تو آپ اس طریقے سے سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پلیز سبھی نے ہوم ورک کرنا ہے. گر گرا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے. اللہم اہدینی فی من ہدیت. اے اللہ ہم کو بھی ہدایت عطا فرما ان لوگوں کی طرح جن کو تو نے ہدایت عطا فرمائی. وعافینی فی من عافیت, اور عافیت نصیب فرما ان کی طرح جن کو تو نے عافیت دی. وتولنی فی من تولیت, اور ہمارا ولی بن جا ان کی طرح جن کو تو ولی بنا. وبارک لی فیما اعطیت, اور برکت عطا فرما ان چیزوں میں جو تو نے مجھے عطا کی. وقنی شر ما قضیت فانک تقضی ولا یقضی علیک, اور بچا مجھ کو تیرے فیصلہ کیے ہوئے شر سے, کیونکہ تو فیصلہ کرتا ہے اور تیرے اوپر فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. انہ لا یذل من ولیت, بے شک وہ ذلیل نہیں ہوتا جس کا تو ولی ہو. ولا یعز من عادیت, اور وہ عزت نہیں پاتا جس سے تو دشمنی کرے. تبارکت ربنا وتعالیت, اے ہمارے رب تو پاک ہے اور بلند ہے. ونستغفرک ونتوب الیک, اور ہم استغفار کرتے ہیں. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, اور تجھ سے توبہ کرتے ہیں اے اللہ ہماری اور مومن مردوں اور عورتوں کی اور مسلمان مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما. وَأَلِّفْ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اور ان کے قلوب آپس میں جوڑ دے. وَأَصْلِحْ ذَاتَ بَيْنِهِمْ, اور ان کے آپسی تعلقات و معاملات کو درست فرما. وَانصُرْهُمْ عَلَىٰ عَدُوِّكَ وَعَدُوِّهِمْ, اور ان کی مدد فرما تیرے اپنے دشمنوں پر اور ان کے دشمنوں پر ان کی مدد فرما. اللہم لعن الکفرۃ الذین یصدون عن سبیلک, اے اللہ ان نافرمانوں کو غیرت فرما جو تیرے راستے سے روکتے ہیں. وَيُكَذِّبُونَ رُسُلَكَ, اور تیرے رسولوں کو جھٹلاتے ہیں. وَيُقَاتِلُونَ أَوْلِيَاءَكَ, اور تیرے دوستوں سے قتل و قتال کرتے ہیں. اللہم خالف بین کلمتہم, اے اللہ ان کے آپس کے اتحاد میں پھوٹ ڈال دے. وزلزل اقدامہم, اور ان کے قدموں کو اکھاڑ دے. وشتت شملہم, اور ان کی اجتماعیت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے. وفرق جمعہم, اور آپس میں اختلاف ڈال دے. وخرب بیوتہم, اور ان کے گھروں کو ویران کر دے. ودمر دیارہم, اور ان کی آبادیوں کو تہس نہس کر دے. وکسر اعمارہم, اور ان کی جڑوں کو کاٹ دے. وقرب جالہم, اور ان کی موت کو قریب کر دے. وانزل بہم بأسک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین, اور ان پر ایسا عذاب نازل فرما جو تو مجرموں پر سے نہیں ہٹاتا. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم, اے اللہ ہم آپ کو ان کے مقابلے میں ڈھال بناتے ہیں اور ان کے شر سے آپ کی پناہ چاہتے ہیں. اللہم لا تسلط علینا من لم یرحمنا, اے اللہ ہم پر ایسے کو مسلط نہ فرما جو ہم پر رحم نہ کرتا ہو.
اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو عزت عطا فرما. اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرما. اللہم انصر عساکر المسلمین، اے اللہ مسلمانوں کے لشکروں کی مدد فرما. اللہم انصر جماعت الموحدین، اے اللہ توحید پرستوں کی جماعت کی مدد فرما. واخذل الکفار والمشرکین، اور نافرمانوں اور مشرکوں کو ذلیل و پست فرما. واہلک الکفار والمشرکین، اور ان کو نیست و نابود فرما. وصلی علی النبی، اے اللہ درود نازل فرما صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمین یا رب العالمین. سبھی کا بہت بہت جزائے خیر. جزاک اللہ خیرن کثیرہ رفت باجی، صبرین باجی اور آپ سبھی کا جنہوں نے حصہ لیا، پارٹیسپیٹ کیا، آپ پڑھ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. اللہ ہم سب کی کوشش کو قبول کرے. اللہ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا کرے. آمین یا رب العالمین. جی صبرین باجی. جی صبرین باجی آپ اناؤنسمنٹ کریے. جزاک اللہ باجی. سسٹرز کچھ اہم اناؤنسمنٹس ہیں، آپ سبھی سے درخواست ہے کہ آپ سب غور سے سنیں. نمبر 1، فائنل ایگزام آف گرامر عربک کورس از آن ڈسمبر 30 یعنی 30 دسمبر کو ہمارا گرامر عربک کورس کا ایگزام ہوگا. نمبر 2، چیپٹر 1 سے لے کر کے چیپٹر 4 تک سبھی لنکس اینڈ نوٹس گروپ پہ سینڈ کر دیے گئے ہیں. آپ کو گروپ میں ہوم ورک ایکسرسائزز اور گلوسری بھی بھیجی گئی ہے. آپ سبھی سے درخواست ہے کہ آپ ہوم ورک کر کے یاسمین باجی یا پھر رفت باجی کو سینڈ کریے. ان کا نمبر گروپ میں پوسٹڈ ہے. آلسو فرسٹ یونٹ ٹیسٹ فرام چیپٹر 1 سے لے کر کے چیپٹر 4 تک 19 نومبر سنڈے کو ہوگا، یعنی کمنگ سنڈے کو جو آج ہم نے ریویژن مکمل کیا ہے چیپٹر 1 سے لے کر کے چیپٹر 4 تک کا، اس کا یونٹ ٹیسٹ ہوگا 19 نومبر کو. اگر اس میں آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ اینی باجی یا پھر صفا باجی کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آلسو کافی سسٹرز تجوید کے بارے میں پوچھ رہی تھی، تو تجوید کنٹینیو ہوگی اور اس کا ٹائم ٹیبل بھی گروپ پہ پوسٹڈ ہے. گروپس پہ سب کو انفارم کیا جائے گا نیکسٹ کلاس کب ہوگی لنکس کے ساتھ. اور ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کل کی جو کلاس تھی ہاؤ ٹو ریسائٹ صلاح وتھ تجوید پارٹ 2 پوسٹ پون ہو گئی ہے، یعنی کل کلاس نہیں ہوگی. انشاءاللہ گروپ پہ نیکسٹ ڈیٹ اناؤنس کر دیا جائے گا. جزاک اللہ خیرن کثیرہ ٹو آل دی سسٹرز فار جوائننگ ٹوڈے. ریکویسٹنگ صفا باجی ٹو اینڈ دا کلاس ود دعائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ. آپ سبھی دعا پڑھ لیجئے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.